अस्सलाम वालेकुम गाइस व्यूअर्स। आज मैं आपको एक बेहतरीन टॉपिक की तरफ लेके आऊँगा और स्पेशली उन लोगों के लिए जो मार्केट चलाना चाहते हैं, जो मार्केट में वो ग्रो करना चाहते हैं, और उन लोगों के लिए जो स्पेशली जो दुकान या कोई मार्केट वो स्टार्ट करते हैं और डायरेक्ट इसके ख्याल आते हैं कि मैं ये चीज जो है ये बंद कर दो और ना अपना कारोबार बंद कर दो। तो इसके बारे में आज मैं आप लोगों के लिए स्पेशल टॉपिक लेकर आया हूँ, हाउ टू सेल। जिस तरह हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर जो है वो हमें इस तरह नहीं कहते कि, मैं एक छोटा सा मिसाल देता हूँ कि ये डॉक्टर का मिसाल देता हूँ कि जब आप डॉक्टर के पास जाते हो और कहते हो कि मेरे पेट में दर्द है, वो डॉक्टर कभी आपको ये नहीं कहता कि बस लेट जाओ मैं आपका ऑपरेशन करना। ये बिल्कुल ऐसा नहीं करेगा। ठीक है, क्यों? उनको पता है अगर आप डॉक्टर के पास गए और आपने डायरेक्ट कहा कि आप मेरे पेट में दर्द है, ठीक है, और वो कहेंगे डायरेक्ट बैठ जाओ मैं आपका ऑपरेशन करता हूँ, क्या आप ज़हनी तौर पर इसके ऑपरेशन के लिए तैयार हो? बिल्कुल नहीं। अत्यंत आप इस तरह नहीं करोगे। क्यों नहीं करोगे? क्योंकि आप ज़हनी तौर पर इसके लिए तैयार नहीं है। ठीक है, इस वजह से अगर आप एक शख्स के पास जाते हो, अपना सेल करते हो, तो आप उनको डायरेक्ट कहते हो यार ये पार कर दो, ये चीज दो, ये ब्ला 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 ब्ला, ये चीजें दो, ये बिल्कुल आपसे नहीं देगा। क्योंकि पहले इसका जहन तैयार करना होगा कि ये चीज जो मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, इसको इस चीज की आपकी जरूरत है। ठीक है, अगर कुछ बेचारे को इस चीज की जरूरत नहीं है और आपने उनको हजार कहानियां सुनाए तो ये कतईयन नहीं होगा, ये आपसे बिल्कुल एक चीज भी नहीं लेगा। ठीक है, आखिर में दोबारा दो तीन दफा आप जो है उनको कहानी सुनाएगी कि ये इस तरह का इस तरह जो डॉक्टर के पास आप जाते हैं, सबसे पहले आप वो क्या करते हैं, एग्जामिनेशन करते हैं। ठीक है, एग्जामिनेशन कि आपके पेट में दर्द क्यों है, इसके लिए मुख्तलिफ किस्म के वो करते हैं, टेस्ट करते हैं कि ये टेस्ट करो, ये टेस्ट करो, मुख्तलिफ किस्म की, और डायरेक्ट पहले आपको कुछ स्मार्ट किस्म के ट्रीटमेंट लगेगी कि आप ये जाके ये दवाई लो, ठीक है, ठीक हो जाओगे। ठीक है, आप दोबारा आ गए और उनको कहा कि यार ये दोबारा वो पेट इस तरह है, वो जाके इससे थोड़ा सा बेहतर किस्म का टेस्ट लिखेगा। ठीक है, ये टेस्ट करो, ये करो, फिर इसके बाद वो डायग्नोज करेगा आपका, मुख्तलिफ किस्म की टेस्ट करेंगे। ठीक है, ये करो, ये करो, ये चीज करो। ठीक है, आप ये सारी चीज पर तदरीज करोगे। अगर डायग्नोज करने के बाद आपको कहेंगे कि ये ट्रीटमेंट आपका, ये बीमारी है और ये चीज करो, ठीक है, ये काम करो, ठीक है, या आपने ऑपरेशन करना है या ये चीज करना। ठीक है, अभी आप खुद ज़हनी तौर पर इस तीन स्टेप के, दो स्टेप के बाद तीसरी स्टेप के बाद खुद तैयार होंगी। यार अगर मुझे जमीन भी बेचना पड़ता है तो मैं ये करूंगा, इसके लिए मैं तैयार हूँ। अगर मुझे ये दान चीज जो है वो बेचना पड़ेगा तब भी मैं तैयार हूँ। आप पहले आप इसके लिए तैयार नहीं थी कि आप मुझे सही दवाई दें या मुझे एक टेस्ट करवाएं, इससे भी तैयार नहीं, इसके लिए नहीं तैयार नहीं। लेकिन अब आप अपनी जमीन बेचने के लिए भी तैयार हो। किसके लिए तैयार हो? अपनी जमीन बेचने के लिए। क्यों? डॉक्टर ने ये तीन स्टेप्स फॉलो की। ये स्टेप फॉलो करने के बाद आप इस नतीजे पर पहुंचे कि हाँ अभी मुझे ये चीज भी करना पड़ेगा, ये चीज भी करना, कुर्बानी देना पड़ेगा, तब भी ठीक होगा। इस तरह आप भी करें। जब मार्केट में जाओगे तो सबसे पहले जिस चीज पे आपने फोकस करना है, आपने इस चीज पे फोकस नहीं करना कि मैं एक चीज जो है बाजार लेके जा रहा हूँ और मैं इसे जरूर सेल करूंगा। ठीक है, सेल करना जो है एक अलग चीज है। अब चलो मान लिया कि एक बंदे ने एक मार्कर से आपसे लिया, ठीक है, तो और आपने मुख्तलिफ की कहानी सुनाई, लेकिन वो इसके लिए राजी नहीं हुआ, ठीक है, कि आपसे और चीजें खरीदें। लिहाजा इसके बजाय ये कि आप सेल की
نیت پہ ارادے پہ جائے، اس کی بجائے آپ کیا کریں، آپ ریلیشن شپ بنائیں، اس بندی کے ساتھ جو ہے آپ ریلیشن شپ بنائیں۔ ریلیشن شپ کس طرح بنائیں کہ آپ جا کے خود ان کے ساتھ وقت تھوڑا سا لگائے، گپ شپ لگائے، آپ کیسے ہو، ٹھیک ٹھاک خیریت ہے، آپ ان کی گھر کے تھوڑے سے گھر کے پرسنلی مسائل نہ چھیڑو، ٹھیک ہے، اور باقی کیا اس میں آپ کا گزارا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، یہ کیا یہ مختلف قسم کی چیزیں آپ کو اس کے بارے میں ان کی ریلیشن شپ تھوڑے سے گرو کرو، ٹھیک ہے، ریلیشن شپ کرنے کے بعد ان کے ساتھ اچھی سلوک سے طریقے سے آ جاؤ، ٹھیک ہے، اور آپ نے ایک دفعہ ایک چیز بھی نہیں بیچا، ایک چیز بھی نہیں بیچا، اس طرح بازار سے آ گئی، ٹھیک ہے، لوگوں سے آ گئی، اور اس ایک بندے کے ساتھ آپ نے اس سے موبائل نمبر لیا کہ یار اس طرح ہو، یار یہ اگر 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 آپ نے یہ مارکر جو ہے یہ پرس کرے 50 کا ہے، اور آپ نے ان کو کہا کہ 50 کا ہے، یار میں اس طرح بیچتا ہوں، اس نے کہا کہ یار نہیں مجھے یار اس طرح دو، 30 کا دو، تو آپ نے آپ کا خیر میرا اپنا جو ہے 30 کیا ہے، آپ مجھے 5 کمائی دو، ٹھیک ہے، اور یہ لو، اب ہم نے 5 روپے کمائی کر دی، لیکن اس کے 5 کی بعد آپ نے بہت کم پروفٹ کمایا، لیکن آپ نے ایک ریلیشن شپ ڈیولپ کیا، کیا ریلیشن شپ، اب ریلیشن شپ ڈیولپ کرنے کے بعد یہ بندہ کسی کے پاس نہیں جائے گا، ٹھیک ہے، اگر اس کے ساتھ پہلی سیل مینز آئے ہوئے ہیں اور آپ نے ان کے ساتھ ریلیشن بنایا، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ گپ شپ بنایا، ان کے ساتھ مختلف قسم کی ان کی مسائل کے بارے میں آپ نے پوچھا کہ یار اس طرح، اور ان کے اگر ان نے کچھ مسائل بیان کی تو آپ ان کی مسائل کی حل کے لیے یار اس کا اگر یہ اس طرح ہوگا تو یہ بہتر حل ہوگا، اس طرح کی چیزوں میں تھوڑے بہت ہیلپ کر سکتا ہوں، یہ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، اگر آپ نے اس بندے کے ساتھ ریلیشن بنایا تو آپ نے صرف یہ جو آپ نے 5 روپے کمائے، کل آپ 20 روپے کمائیں گے، 30 روپے کمائیں گے، ٹھیک ہے، اس بندے سے وہ کسی اور سے نہیں خریدے گا، بالکل نہیں خریدے گا، کیونکہ آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا، ریلیشن شپ ڈیولپ کیا، لہذا آپ سیل مین نہ بنو، آپ سیل مین نہ بنو، آپ ریلیشن شپ والے بنو، ٹھیک ہے، آپ ریلیشن شپ والا بنو، آپ نے ایک دفعہ ریلیشن صحیح ڈیولپ کیا، یہ لوگ کسی کے پاس نہیں آئیں گے، ہماری مینجمنٹ میں پروجیکٹ مینجمنٹ میں ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ ایک بندہ اگر آپ نے کنونس کیا، آپ نے ان کے ساتھ ریلیشن شپ بنایا تو 17 بندی لے کے آئیں گے، کتنے، 17 بندی، مارکیٹ سے 17 بندی آپ کے پاس لے کے آئیں گے، اب آپ نے ایک بندے سے 5 روپے کمائے، ٹھیک ہے، اب 17 بندی اس نے ایک بندی نے 17 بندی آپ کے پاس لے آئے، اب خود وہ جو 17 ملٹیپلائی بائی 5 کتنا ہو گیا، 85، ٹھیک ہے، 85، آپ نے پہلے آپ نے 20 روپے کمانے تھے، 30 کی کا چیز 50 پہ بیچنا تھا، آپ نے اس کو 35 پہ بیچ دیا، ٹھیک ہے، اب ابھی کیا ہوا، آپ نے پہلے 30 روپے کمائے، ٹھیک ہے، اب آپ نے کتنے روپے کمائے، 85 روپے کمائے، ٹھیک ہے، آپ خود سوچو 30 اور 85 میں کتنا فرق ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے ریلیشن شپ ڈیولپ کرنی ہے، نہیں کہ سیل میں، ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ آپ چیز جو ہے بیچو گی بھی، آپ لوگ کے ساتھ ڈیولپمنٹ جو ہے ریلیشن شپ بناؤ گی، لوگ آپ کے پاس آئیں گے، آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، ٹھیک ہے، تو ایک یہ چیز اپنی سیل میں اپلائی کرو، ٹھیک ہے، اور پھر دیکھو کہ آپ نے 30 کے بجائے 85 نہیں کمائے تو میرا نام بدل دینا، ٹھیک ہے، اور یہ میں کہتا ہوں کہ
کہ آپ کا طریقہ جو ہے، اگر کوئی شخص پریشان ہے تو اس کو میں کہتا ہوں کہ آپ کا طریقہ غلط ہے اور یہ طریقہ اپلائی کرو، پھر مجھے کہنا کہ آپ جو ہے غلط بول رہے تھے. ٹھیک ہے؟ تو آپ کو اگر میرا لیکچر پسند آیا تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب